अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं एक औरत थी, वो लाहौर मोटरवे पे जा रही थी। उनका पेट्रोल ख़त्म हो गया, बच्चों के साथ जा रही थी, तो उन्होंने गाड़ी साइड पे लगाई। तो गाड़ी जब साइड पे लगी तो उन्होंने फ़ोन की हेल्प के लिए, तो इंतज़ार करने लगी कि मोटरवे की पुलिस या कोई आए और उनको उनकी हेल्प कर दे। तो इतने में दो लोग आते हैं, वो गाड़ी साइड पे लगाते हैं, वो हेल्प का बहाना करने के लिए गाड़ी के पास आते हैं। तो औरत को ज़रा शक होता है, तो वो गाड़ी के दरवाज़े ज़रा बंद कर देती है। तो ये गाड़ी का दरवाज़ा खोलने की कोशिश करते हैं, तो गाड़ी का दरवाज़ा नहीं खुलता। तो ये क्या करते हैं, ये दो जो बदबख्त तरीन इंसान हैं, इन्होंने गाड़ी के शीशे तोड़ कर दरवाज़ा खोला और बच्चों को और उस औरत को बाहर निकाला। और मोटरवे पर आपको पता है कि ये साइड पे बाड़ लगी होती है, तो वो जो तार लगी हुई थी उसको काट कर वो साइड पे ले गए और वहाँ पे दो बंदों ने उसके साथ जिनसी ज़्यादती कर दी। बच्चे उसके वहीं पे थे, बच्चे ये सारा मामला देख रहे थे। तो ये वाक़या हुआ है। अब इस दर्दनाक वाक़े के बाद मतलब मैं रात को मुझे ये इस वाक़े के बारे में इल्म हुआ, तो मैं सही से सो भी नहीं पाया, क्योंकि हम एज ए कौम किस तरफ जा रहे हैं ये समझ से पालातर है। मतलब कि हैशटैग आजकल एक चल रहा है, कल रात से एक चल रहा है कि हैंग आउट रैपिस्ट। मैं बिल्कुल इस पे एग्री करता हूँ और इसीलिए ये वीडियो बना रहा हूँ कि जितने भी आप लोग मुझे देखते हैं, आप लोग नीचे हैशटैग स्पैम करें हैंग आउट दीज रैपिस्ट। ये जो रेपिस्ट थे, इनको जब तक सरेआम लाहौर के चौक में फांसी, और ऐसी भी फांसी नहीं है, नॉर्मल फांसी, इनको अजियत दे के और इनको कोड़े बरसा के फांसी नहीं दी जाएगी, तब तक ऐसे वाक़े आए रोज़ होते रहेंगे। अब ये पाकिस्तान है। यहाँ पे कुछ रोज़ पहले ही आपको पता ही है कि एक कांस्टेबल जो कत्ल किया गया था रोड एक्सीडेंट में, मैं तो उसे कत्ल ही कहूँगा, तो वो कैसे एक MPA साहब बरी हो गए, एक्स MPA जो थे, कैसे बरी हो गए कि जज ने क्या कहा कि हमें सबूत ही नहीं मिले। तो जो पावरफुल बंदे होते हैं उसके ख़िलाफ़ हमें सबूत नहीं मिलते, लेकिन जो आम गरीब लोग होते हैं उनके लिए तो हमारे CCTV कैमरास भी चलते हैं। जैसे सलाउद्दीन का एक वाक़या हुआ था, आपको याद होगा कि CCTV फुटेज में देखा गया था कि वो ज़रा उसकी ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं था और वो ATM के साथ थोड़ी छेड़खानी कर रहा था, ATM ख़राब कर दी थी। उस पर लाहौर पुलिस ने, पंजाब पुलिस ने तशद्दुद करके आई थिंक उसे मार ही दिया था। तो गरीबों के लिए कानून तो है और बड़ा सख्त कानून है, लेकिन अमीरों के लिए, MPAs के लिए, पॉलिटिशियंस के लिए, ये आर्मी जर्नलों के लिए और पावरफुल लोगों के लिए, इनके लिए कानून पाकिस्तान का कहाँ चला जाता है, ये हमारी समझ से बालातर है। अब भाई ये जो वाक़या हुआ है ये औरत के साथ, इसके जुर्म में 19 लोगों को गिरफ़्तार किया गया है, मशकूक समझा गया है। उनमें से ज़ाहिर सी बात है औरत से पूछा जाएगा या उस बच्चों से पूछा जाएगा और दो बंदे पता तो चल ही जाएगा, आखिर जुर्म छुपता तो नहीं है, ये सामने तो आए गए और वो दो लोग भी सामने आएंगे। और जो ही सामने आते हैं तो हमारी पुरज़ोर हुकूमत से अपील है, हम जितने भी लोग, चाहे इस वीडियो को 100 लोग देखते हैं, 1000 देखते हैं या लाख लोग देखते हैं, आप सब से मेरी रिक्वेस्ट है कि नीचे वीडियो के नीचे ये हैशटैग हैंग आउट रैपिस्ट ज़रूर चलाएं, क्योंकि आजकल डिजिटल दौर है। आजकल जब तक ट्विटर पे कोई चीज़ ट्रेंडिंग नहीं होती तो हुकूमत भी उसके ख़िलाफ़ कोई भी एक्शन नहीं लेती। जब तक हम सोशल मीडिया के जितने भी इन्फ्लुएंसर हैं, ये सारे मिलकर किसी मुद्दे को नहीं उठाते, तो हुकूमत के सर पे भी जूं नहीं रेंगती। हुकूमत को भी पता नहीं होता कि यार ये मसला है भी कि नहीं। आपको याद ही होगा कि इस्लामाबाद में तकरीबन 28 दिन एक शख्स इसराइल का झंडा लगा के धरना दिए बैठा हुआ था, बिल्कुल याद होगा। शहीद सियालवी ने जाके उसे उठाया, तब जाके हुकूमत के इदारे भी जो है तो एक्टिव हुए और उसको गिरफ़्तार किया गया था वहाँ से। तो जब तक हम लोग एक्टिव नहीं होंगे, मैं और आप एक्टिव नहीं होंगे और इन मुद्दों पर हम मजम्मत नहीं करेंगे, हम अपनी आवाज़ नहीं उठाएंगे, तो ये मामलात आए रोज़ होते ही चले जाएंगे। तो मेरी सिर्फ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नीचे हैशटैग हैंग आउट रैपिस्ट चलाएँ, क्योंकि ये ऑप्शन नहीं है, फांसी देना ऑप्शन नहीं है, ये लास्ट सोल्यूशन रह गया है रैपिस्ट को। क्योंकि हाल ही में ये मानसेरा में, डिस्ट्रिक्ट मानसेरा में एक वाक़या हुआ कि एक बच्चे को कुछ लोग ले गए जंगल में और वहाँ पे उसके साथ ज़्यादती करने की कोशिश की, और जब वो ज़्यादती करने में नाकाम हुए तो उन्होंने उसे पीठ पे गोली मार दी। ये वाक़या भी आपने सुना होगा।
اس کا بھی انصاف ابھی تک نہیں ہوا ہے. جب تک ہمارے ملک میں ایسے مظالم کا، ایسے ظلم کی، میں کہتا ہوں یہ انسان تو ہے نہیں ہے، ان کو کتا کہنا، جانور کہنا بھی جانور کی توہین ہے. جب تک ایسے واقعات کی ہم بھرپور مذمت نہیں کریں گے، جب تک ان پہ انصاف نہیں ہوگا، تو آئے روز ہمارا معاشرہ بگڑتا چلا جائے گا. اب خود سوچیں ان بچوں پہ کیا گزری ہوگی. اب وہ جو بچے جو اپنی ماں کو سامنے دیکھ رہے ہوں گے، اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہوگی، تو ان کا فیوچر کیسا ہوگا؟ ان کے دماغ میں کیا بیٹھا ہوگا کہ ہم پاکستان، یہ کس طرح کا پاکستان ہے؟ ہم کیسے آزاد مملکت میں رہتے ہیں؟ یہ کیسی مدینہ کی ریاست ہے؟ اب خود سوچیں اگر کوئی ایم پی ایم این اے ہو، اس کی بیوی اس طرح اپنے بچوں کے ساتھ جا رہی ہو موٹر وے پہ، اس کا پیٹرول ختم ہو، وہ سائڈ پہ رکے اور کچھ لوگ آئیں، 2-4 لوگ آئیں، اس کو ریپ کر کے چلا جائیں، تو یقین مانیں ود ان 2 to 4 hours اس کو انصاف مل جائے گا، وہ بندے پکڑے بھی جائیں گے. تو جتنے بھی پاورفل لوگ ہیں وہ ذرا یہ سوچیں، اور جن کے ہاتھ میں کچھ ہے وہ یہ سوچیں کہ اگر آپ کی بہن، آپ کی بیوی یا آپ کی ماں اس طرح روڈ پہ جا رہی ہو یا بازار کوئی چیز لینے جا رہی ہو، اور اس کو کچھ لوگ اس طرح مل کے درندگی کا نشانہ بنا دیتے ہیں، اس کے ساتھ زیادتی کر دیتے ہیں، تو آپ پہ کیا گزرے گی؟ یار دوسرے کا درد محسوس کرنا سیکھو. اور جن لوگوں نے یہ کیا ہے، اگر وہ یہ سن رہے ہیں، تو تم سے بڑا خبیث اس دنیا میں کوئی نہیں ہوگا. یہ انسان تو میں نے کہوں گا ہی نہیں، یہ بالکل ہی انسانیت کا نچلا درجہ ہے کہ مطلب کوئی کسی کو ایسے کیسے سوچ سکتا ہے. یار اپنی بچوں کے ساتھ ایک عورت جا رہی ہے، چاہے اس نے جیسے بھی کپڑے پہنے ہوں، جیسی بھی ہو، آپ اس کے ساتھ ریپ کیسے کر سکتے ہو؟ کس طرح کر سکتے ہو؟ یہ مطلب یہ مائنڈ سیٹ پتہ نہیں کہاں سے آتا ہے، اور یہ مائنڈ سیٹ آتا ہی رہے گا بھائی. یہ واقعات ہوتے ہی رہیں گے جب تک ان ریپسٹ کو سر عام لاہور کی چوک میں، جو مشہور چوک ہو نا، وہاں پہ عوام کو بلایا جائے، ان کا سر کٹا جائے، یا پھر ان کو سر عام پھانسی دی جائے. یہی اس کا حل ہے، اس کے علاوہ اس کا کوئی آپشن نہیں ہے. ٹھیک ہے، کچھ ممالک ہیں جس طرح سعودیہ، دبئی میں آئی تھنک ایسا ہے کہ وہاں پہ چوری کرنے سے ہاتھ کاٹتے ہیں، اور اگر اس طرح کی حرکت کی جاتی ہے تو اس کا گلا کاٹ دیتے ہیں. اور میرے کچھ دوست اور کزنس ہیں، وہ کہتے ہیں یار ویڈیو وہ نہیں بنانے دیتے اور میڈیا پہ وہ نیوز نہیں آنے دیتے، لیکن وہ اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو جو جس نے جرم کیا ہوتا ہے تو اس کو سر عام بازار میں لا کر اس کا کلا تما کر دیتے ہیں، اس کا گلا کاٹ دیتے ہیں. تو یہ بالکل ہونا بھی ایسا ہی چاہیے بھائی. اس کو جینے کا حق ہی نہیں ہے، بلکہ میں تو کہتا ہوں اذیت دے کے اس کو مارنا چاہیے، تاکہ اسے احساس ہو کہ اس نے کتنا بڑا جرم کیا ہے. تو آج کی ویڈیو بس یہی ہے، میں اسی بارے میں بات کروں گا. کوئی اپڈیٹ ملتی ہے اس واقعے کے بارے میں تو میں ضرور آپ سے شیئر کروں گا. تو #hangoutRapist چلائیں، ٹویٹر پہ لگائیں یہ ویڈیو، نیچے کمنٹس میں لکھیں، فیس بک پہ شیئر کریں، واٹس ایپ کے گروپوں میں شیئر کریں، میں بھی شیئر کرتا ہوں. تو اللہ پاک اس عورت اور اس بچوں کو انصاف ملے. لیکن کیا انصاف ملے گا یار؟ ان کی زندگی کیا رہے گی؟ ہے میری تو سمجھ سے باہر ہے. اللہ ہی رحم کرے. ہم دل سے دعا ہے کہ اللہ اس ملک پر رحم کرے، اور ہم سب لوگوں پر رحم کرے، اور اس عورت اور اس بچوں پر، اور اس کے ہسبینڈ جو ہوگا، ان کی فیملی پہ کیا گزر رہی ہوگی، تو میں تو سوچ بھی نہیں سک رہا. خدا پامان یار، نئی کسی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.